बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आ गई मैं आज एक नई व्लॉग के साथ। आज का मेरा व्लॉग ये है कि ये देखे जी, मैंने आज कल ना घर को जो है ना ओढ़ पोड़ किया हुआ है तोड़ फोड़ किया हुआ है। तोड़ फोड़ इसलिए किया हुआ है कि बहू कह रही है कि मेरे कमरे में बहुत गर्मी हो गई है और बच्ची भी है, तो इसलिए उसको जो है ना जगह जो है ना काम पड़ गई थी, तो उसके कमरे की सेटिंग जो है ना मैंने थोड़ी सी दोबारा से की है आज। उसके कमरे से जो है ना बर्तनों वाला शोकेस वो निकाला है और ख़ाली इस कमरे में होगा बेड। और इसके बाद ये सारी चीज़ें मैंने निकाल ली है। अब इसको देखते हैं कि शोकेस को बाहर किधर रखते हैं। इसकी जगह जो है ना वो अभी बाकी है। कुछ सामान मैंने इधर रखा है, कुछ उधर रखा है। सारे कमरों में आजकल ना जो है ना सामान सारा बिखरा पड़ा हुआ है। अभी जब इनकी सेटिंग करूँगी तो फिर इंशाल्लाह जो है ना एकदम से जो है ना ठीक हो जाएगा। इसका जो है इसके ऊपर कवर जो था वो इन्होंने जो है ना निकालते निकालते तोड़ दिया है। ये पूरा पत्थर का सेट था, इतना कीमती था। मैंने इनको बड़ा डांटा है। और इसके बाद जी और तो मुझे कोई जगह नहीं थी नज़र आ रही। मैंने सोचा कि चले कुछ दिनों की बात है तो अभी इसको जो है ना रखते हैं हाल में थोड़ी सी जगह थी उधर रख देती हूँ ताकि बाद में जो है ना आसानी हो जाए। फ्रिज को जो है ना मैंने खींच के इधर काट दिया है। तो अभी देखती हूँ इंशाल्लाह जो है ना ये देखें चीज़ें जो है ना सारी इधर उधर बिखरी पड़ी हुई हैं। उसके बाद ये देखें जी जो है ना जगह मैंने सेट कर ली है, जगह बना ली है ताकि इधर जो है ना शोकेस रखा जाए। जब इधर रख देंगे तो फिर जो है ना बाद में इंशाल्लाह जो है देखेंगे। अभी मेरा प्रोग्राम तो ये था कि इसको ड्राइंग रूम में लेके चलते हैं, लेकिन ड्राइंग रूम में भी आपको पता है बहुत ज़्यादा जो है ना चीज़ें हैं, तो जगह हमारे पास कम है और चीज़ें हमारे पास बहुत ज़्यादा है। मैंने उस टाइम इनकी जो है बहू है उसकी अम्मी अब्बू को बोला भी था कि हमारे घर में पहले ही जो है ना सामान वो काफ़ी ज़्यादा है, तो आप ऐसा करें कि रहने दें। अच्छा जी, वो चीज़ें तो माशाल्लाह होगी थी सेट। उसके बाद ये देखें मैंने बनाए हैं आज आलू और करेले। ये रेसिपी कभी आप भी बनाइएगा, बहुत मज़े की रेसिपी बनती है। क्योंकि एक तो जो है ना करेलों की कराहट जो होती है ना वो भी आलू जो है ना चुन लेते हैं, और उसके बाद जो है ना ये बड़ी मज़े की रेसिपी बनती है। मैं तो काफ़ी दफ़ा बना चुकी हूँ, लेकिन आप भी कभी बनाएंगे ना तो आपको इंशाल्लाह मैं बताऊँगी कि ये किस तरह बनती है। सेम उसी तरह है जिस तरह चिकन और करेले बनते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा ये डिफरेंट आ जाता है कि इसमें आलू आ जाते हैं। अच्छा जी, उसके बाद मैं हो गई थी बहुत ज़्यादा थक गई थी। मैंने कहा जल्दी जल्दी में बनाते हैं खाना, बना के इसको साइड पे करते हैं और उसके बाद जाके थोड़ी देर के लिए जो है ना रेस्ट करते हैं। अच्छा जी, ये देखे करेले मैंने अच्छी तरह फ्राई कर लिए, इनको निकाल के रखते हैं। और अफ़ान साहब अभी आए हुए हैं, इनके आने की खुशी में मैंने जो है ना जल्दी जल्दी में कुछ और भी बनाना था लेकिन नहीं बना पाई। मैंने कहा चलें जो भी बना इंशाल्लाह। इन्होंने एकदम से सरप्राइज़ मुझे दिया था, इन्होंने बताया ही नहीं था। तो मैं जी सारी चीज़ों से फ़ारग होकर मैंने लिया शावर लेके बैठ गई और साथ में जो है ना कॉल कर रही थी। उसके बाद ये देखे मेरे ज़रा हिसाब किताब देखे। मैं आजकल जो है ना ये मेरी ये छोटी शाल फातिमा है, इसके काम देखे। ड्राइंग रूम भी हमने खाली किया हुआ है। आजकल बहुत ज़्यादा जो है ना घर का हमने ना क्या उसको बोलते हैं कबाड़ खाना बनाया हुआ है। क्योंकि एक तो जगह की वजह से, एक जो है ना लाइट बड़ा तंग करती है। हमारे यूपीएस भी ख़राब हो गया, दोनों बैटरियाँ जो है ना वो दोनों ही ख़राब हुई हुई हैं। तो इसलिए जो है ना फिर आप कहते हैं कि पानी इतना ज़ाया करती हूँ, पानी इतना ज़ाया करती हूँ। यार पानी मैं ज़ाया नहीं करती। ये जो काम होते हैं ना, ये जिस तरह का काम हो उस तरह ही करना पड़ता है। अब ये देखें ना, इसको बस आगे आगे से घर वाश करना पड़ा ज़रूर, क्योंकि चीज़ें वगैरह उठाएँ ना तो फिर उनके आगे पीछे जो मिट्टी होती है वो तो निकालनी होती है ना। इसलिए मैं पानी वगैरह नहीं ज़ाया करती। सिर्फ आपको लगता है क्योंकि असल में पाइप मेरे हाथ में होता है ना, इसलिए आपको लगता है कि मैं पानी बहुत ज़्यादा ज़ाया करती हूँ। लेकिन हमारे इधर जो है ना, हमारे जो पाकिस्तान के रहने वाले बहन भाई हैं उनको सबको पता है, जिनके भी घर इस तरह के है ना पत्थर वाले लगा हुआ है, वो सब भी घर वाश करते हैं। मैं अकेली नहीं करती। तो जब एक हफ़्ते बाद या 15 दिन बाद या कुछ दिन बाद ही मैं करती हूँ, जब इस तरह कोई सेटिंग वगैरह करूँ या कि थोड़ा सा जो है ना चीज़ें सेट वगैरह करूँ, या कि थोड़ा सा मुझे लगे कि अब फ़र्श जो है ना वो साफ़ होने का नाम नहीं ले रहा, तो फिर मैं ये जो मुझे ना काम ज़रूरी करना पड़ता है।
اچھا میں نے آپ کو رات کو دکھایا تھا نا کہ میں نے جو ہے نا ڈرائنگ روم بھی خالی کیا ہے اور بہو کا کمرہ بھی خالی کیا ہے، اس وجہ سے جو ہے نا مشکل ہو گیا۔ یہ ڈرائنگ روم کیوں خالی کیا ہے، جب لائٹ چلی جاتی ہے نا تو پھر بچے جو ہے نا انہوں نے اوپر والا جو چھت پہ گدا تھا نا وہ نیچے رکھا ہوا ہے، وہ ڈرائنگ روم میں نا ڈال کے نا تو ادھر بیٹھ جاتے ہیں۔ ڈرائنگ روم اس لیے واش کر رہی ہوں تاکہ گدا جو ہے نیچے سے گندا نہ ہو، اس کا جو کور ہے اس لیے اس کو واش کیا ہے تاکہ اس کے نیچے جو ہے نا گدا ہم ڈال کے نا تو دوپہر کو جو ہے نا ہم بیٹھ سکیں۔ وہ بھی انشاءاللہ پوری ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، پھر آپ دیکھیں گے۔ آج میں نے اتنا زیادہ گھر کوئی نہیں واش کیا، آگے آگے سے کیا ہے، مجھے بہت ڈانٹ پڑتی ہے میری یوٹیوب فیملی سے۔ انشاءاللہ میں کوشش کرتی ہوں کہ آگے سے جو ہے نا ہی جو ہے نا اتنا پانی ضائع کروں۔ ویسے بھی گرمی ہے، گرمی کی وجہ سے نا گرمیوں میں زیادہ میں گھر واش کرتی ہوں، کیونکہ ایک تو گھر ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور دوسرے نمبر پہ جو ہے نا واش بھی بہت اچھے طریقے سے ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھیں جب چارپائی بھی ادھر پڑی ہوئی ہے، اس کو جو ہے نا زمان کے لیے سیٹ کرنا ہے ادھر ڈرائنگ روم میں، تو اس لیے ہاں جو ہے نا اے سی بیچارہ بھی کیا کرے، اتنی گرمی میں نا اے سی بھی کوئی کام نہیں کر رہا، نہ ہی اوپر سے لائٹ جو ہے نا وہ ٹک رہی ہے، اتنی لائٹ جاتی ہے، اتنی لائٹ جاتی ہے نا کہ سارا دن جو ہے نا بیٹھے رہتے ہیں۔ تو پھر اس لیے ہم نے سوچا کہ یہ کرتے ہیں کہ ڈرائنگ روم خالی کرتے ہیں اور ادھر بیٹھ کے نا تو بچوں کو لے کے بیٹھ جایا کریں گے دوپہر کو۔ تو یہ ہوتا ہے، بچے ہیں چھوٹے ہیں، یہ بھی ویسے بھی گرمی ہے، گرمی کی وجہ سے نہ ہی تو باہر جا سکتے ہیں، نہ چھت پہ جا سکتے ہیں۔ تو پھر یہی سوچا ہے کہ ڈرائنگ روم جو ہے نا وہ خالی کر کے وہ جو صوفے ہیں وہ میں نے سارے ہال میں رکھ دیے ہیں، تو میں ساری سب جب سیٹنگ کروں گی نا تو انشاءاللہ آپ کو ایک ٹور گھر کا ٹور دے دوں گی، پھر آپ دیکھیں گے تو آپ خوش ہو جائیں گے کہ واقعی میں کچھ نہ اچھا ہی میں نے کیا ہے۔ تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے میں سارا دن گھر نہیں ہوتی، میں دوسرے چینل پہ چلی جاتی ہوں جو کہ میرا دوسرا چینل ہے راہ مددگار۔ ادھر آج کل جو ہے نا گرمی ہے، گرمی کی وجہ سے جب میں آتی ہوں نا آتے سار اتنی گرمی ہوتی ہے تو پھر ایسے دماغ گھما ہوتا ہے، تو پھر دل کرتا ہے کہ بس نہ کوئی کام نہ ہو۔ تو اس لیے میں سوچتی ہوں کہ پھر اب بہو ہے تو وہ بیچاری اکیلی گھر ہوتی ہے تو اس کو تو نہیں نہ ہوتا کہ جو وہ سارے کام وہی کرے، اس کی چھوٹی سی بچی بھی ہے تو بس اتنا ہی ہوتا ہے۔ وہ ان کو میں کہتی ہوں کہ آپ ایسا کریں کچن کا بس کر لیا کریں، یا کہ بڑا ہو تو چھوٹا موٹا کوئی کام جو ہے نا وہی کر لیا کریں۔ اس کے بعد جی ہم آ گئے تھے چھت پہ، ایک دم سے جو گرمیوں کی پہلی بارش آئی ہے وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ ہم آئے تھے چھت پہ، ہم نے کہا چلے اتنی گرمی ہے، ویسے بھی گھر جو ہے نیچے صاف ستھرا کیا ہے تو اب تھوڑی دیر کے لیے چھت پہ چلتے ہیں۔ چھت پہ آئے ہیں تو آتے ساری جی موسم ایک دم ہو گیا تھا خراب، ہم بنانے لگے تھے پلاؤ، میں نے کہا چلے اوپر ہی جا کے نا چولہا لگاتے ہیں اور اوپر جا کے بناتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی بچے جو ہے نا وہ میرے ساتھ ہی آ گئے تھے اوپر ہی سارے، ہم نے تو بڑا مزے سے اوپر کا سیٹ اپ کیا تھا، لیکن بارش جو ہے نا ایک دم سے آ گئی تھی۔ یہ دیکھیں اب آپ بولیں گے آپ کون سی سٹی میں رہتی ہو جہاں پہ بارش ہوتی ہے؟ میں گجرات سے رہتی ہوں اور گجرات میں واقعی میں بارش آئی ہے، سب کو پتہ ہوگا۔ تو اس کے بعد جی موسم کی وجہ سے ہم نیچے آ گئے تھے ساری چیزیں لے کے، پھر ہم نے نیچے ہی آ کے کھانا وغیرہ بنایا سٹارٹ کیا تھا۔ اس کے بعد میاں صاحب ساری چیزیں لے کے آئے ہیں تو یہ دیکھیں پھر نیچے مجھے مجبوراً آ کے جو ہے نا کام کرنا پڑا۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح نیو ولاگ میں، تب تک کے لیے